औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, औरतें आटा गूंथते वक्त एक गलती कभी ना करे, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है और ख़ास करके औरतें इस वीडियो को आगे तक ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा ख़ास अमल बताया गया है जिसको हमारी बहनें आटा गूंथते वक्त करेंगी तो उनके घर में कभी भी रिज़्क़ की कमी नहीं होगी। अल्लाह ऐसी औरत की हर दुआ को कबूल फरमाएगा। और साथ में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि रात की बची हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अज़ाब आता है और बची हुई रोटियों को खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। दोस्तों, एक मरतबा एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में हाज़िर हुई और दस्ते अदब को जोड़कर गिड़गिड़ाकर अर्ज़ करने लगी, या हज़रत, मेरी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती, ना ही मेरे पास इतना वक्त और ताकत है कि मैं सारी रात बैठकर अल्लाह की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान सा अमल बताएं जिसको करने से अल्लाह की बारगाह में मेरी दुआएं पूरी हो जाएं। बस इतना सुनना था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो तो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ किया करो। जब भी किसी से गुफ्तगू करो तो मोहब्बत व एहतराम से किया करो। तुम्हारा यही अमल भी एक इबादत है। और इसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंथने बैठो तो एक मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अल्लाह से ये कहो कि ए अल्लाह, तूने अपने इस बंदी को याद किया, तूने मुझ तक रिज़्क़ पहुँचाया और रिज़्क़ पकाने की ताकत तूने मुझे अता की। ए अल्लाह, अपने महबूब के सदक़े से मेरी दुआओं को कबूल फरमा। ए औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिज़्क़ इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो इस वक्त अल्लाह से मांगी गई दुआ को अल्लाह कभी भी रद्द नहीं करता। दोस्तों, इसके बाद इस औरत ने फिर पूछा, या हज़रत, ज़िंदगी में मुसीबत और परेशानियां आने की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? तो यह सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फिर फरमाया, ए औरत, याद रखना, अचानक से अज़ाब आने की सबसे बड़ी वजह अल्लाह के रिज़्क़ की बद्दुआ ही है। यह सुनकर वह औरत हैरत से पूछने लगी, या अली, रिज़्क़ की बद्दुआ वो कैसे? तो यह सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, जब इंसान बचे हुए खाने को ज़मीन पर फेंक देता है और इसके बाद वो अल्लाह का रिज़्क़ ज़मीन में पैरों तले कुचला जाता है तो इस वक्त वो रिज़्क़ अल्लाह से फरियाद करता है, ए अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया, लेकिन इंसान मेरी कदर से बेवाकिफ़ होकर मुझे पैरों तले कुचल रहा है। इसलिए ए औरत, याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरखान पर बची हुई रोटियां भी खा लिया करो, फिर इतना ही खाना उठाया करो जिसको तुम आखिर तक ख़त्म कर सको, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरखान पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो वो रोटी इंसान के लिए शफा बन जाती है, लेकिन अगर चलते वक्त ये ना देखा जाए कि ज़मीन पर रोटी पड़ी हुई है और वो कुचली जा रही है तो फिर वो रोटी इसके लिए बद्दुआ ही करती है। इसलिए ए औरत, जब भी ज़मीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर इस रोटी को उठा लो और फिर इस रोटी को किसी ऐसी जगह पर रख दो जहाँ पर वो पैरों तले ना कुचली जाए और दूसरी अल्लाह की मखलूक़ात इसे आराम से खा सके। ए औरत, इस अमल से अल्लाह का रिज़्क़ तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज़्क़ की दुआएं अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता है। इसी तरह एक मरतबा एक शख्स अपने घर से रात की बची हुई रोटियों को बाहर फेंक रहा था। इसी वक्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस शख्स को देख लिया तो आप इस शख्स के करीब गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, रात की बची हुई रोटी पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात की बची हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की ज़मानत होती है। यह सुनकर वो शख्स अर्ज़ करने लगा, या अली, वो कैसे? तो आपने फरमाया, ऐ शख्स, जब इंसान अपने सामने खाने के लिए रोटी रखता है तो वो रोटी खुशी से अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है, ए अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और आज तेरा बंदा जिसे तूने अशरफुल मखलूक़ात बनाया वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब इंसान रोटी खाने के बाद कुछ रोटी को बचा लेता है
تو پھر وہ روٹی پوری رات غمزدہ ہوتی ہے اور اللہ کے دربار میں فریاد کرتی ہے کہ اے اللہ، تو نے مجھے انسان کے لیے پیدا تو کیا، لیکن انسان نے مجھے ٹھکرا دیا۔ اس کے بعد یہ دیکھ کر اللہ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ اور اس روٹی پر نور برساتے رہو، جس نے بھی اس کو ٹھکرایا ہے اس کے گھر سے برکت کو اٹھا لو، اور جو کوئی اس بچی ہوئی روٹی کو صبح اٹھ کر کھائے گا تو ایسا شخص خوب برکت اور رحمت پائے گا۔ کیونکہ اے شخص، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، رات کی بچی ہوئی روٹیوں پر اللہ کا نور برستا ہے۔ اس لیے دوستو، کبھی بھی رات کی بچی ہوئی روٹیوں کو باہر نہ پھینکا جائے، بلکہ صبح ان کو گرم کر کے کھا لیا جائے۔ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی جتنی فراوانی ہے، اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی جاتی ہے، اور اسی طرح رزق کی ناقدری بھی۔ تو حق تو یہ بنتا ہے کہ جتنی ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی اور وسعت ہے، ہمیں اتنا ہی زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے، ہم اللہ کے فرائض پورے ادا نہیں کرتے، اور اگر ہم اپنے گھروں میں نظر دوڑائیں تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کسی طور پر مخفی نہیں۔ ایک وقت کی روٹی بچ جائے تو اس کو دوسرے وقت میں کھانا کسی کو گوارا نہیں، اور یہ بچی ہوئی روٹی بعض لوگ تو سنبھال کر چاند بورے والے کو دے دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اس کو کوڑے کے ساتھ پھینک دیتے ہیں۔ حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس روٹی کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں۔ بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ باسی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی کھانے کے حوالے سے حضرت ام ہانی فرماتی ہیں، میرے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا، کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے؟ میں نے کہا نہیں، البتہ باسی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ نے فرمایا، اسے لے آؤ، وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوگا جس میں سرکہ موجود ہے۔ حضور نے باسی روٹی سرکہ کے ساتھ تناول فرمائی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو کی روٹی کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے پکاتے تھے، تو فرمایا، آٹے میں پھونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے موٹے تنکے ہوں وہ اٹھ جائیں، باقی کو گوندھ لیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں چھلنی نہیں ہوتی تھی اور وہ اس کو پھونک لیا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر جو کی روٹی کو بنا چھانے کھایا کرتے تھے، آٹا چھنا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ آج کل گیہوں کی روٹی بھی بغیر چھنے کھانا مشکل سمجھا جاتا ہے، حالانکہ بغیر چھنے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ اور آپ کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دن گیہوں کی روٹی کھانے کی نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں کبھی ایسا نہ ہوا کہ 3 دن روز کھانا ہو، فاقہ ہوتا تھا۔ بہرحال آج کل کے رواج میں آٹا چھنا ہوا ہوتا ہے، تو ہم کم سے کم اتنا ضرور کر لیں کہ گیہوں کی روٹی تو ہم کھاتے ہیں، یہ بھی کھائیں، لیکن ساتھ جو کی روٹی بھی شروع کر دیں تاکہ سنت کا ثواب ہمیں مل جائے۔ یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔